and giving that very knowledgeable and wide-ranging speech. So I want to, first of all, thank you. And secondly, I want to say on behalf of my people, people of Pakistan, the way UAE has stood with Pakistan at a time when we needed friends. And UAE proved that they are a friend in need. They helped us at a time when we faced probably one of our most challenging economic crises. And thanks to the way UAE helped us, and of course Saudi Arabia and China, the three countries that helped Pakistan, we have now managed to stabilize our economy. So I want to tell you, Sheikh Nian, that my country will never forget the way you stood with us in our times of need. Javed Anwar sahab, aapko main mubarak deta hoon. America se aap yahan hain aur aapki taqreer ki abhi main baat karunga jab main students se mukhatib hoonga. Main board of governors ko, faculty members ko khaas taur pe, kyunki sab ne kaha tha जब मैं ये खूबसूरत जगह पे आया और मैंने सोचा कि यहाँ एक टेक्निकल इंस्टीट्यूट बननी चाहिए और फिर जब मैंने इसकी खूबसूरती देखी तो मैंने सोचा कि यूनिवर्सिटी बननी चाहिए तो सब ने मुझे कहा कि यूनिवर्सिटी नहीं बन सकती और उन्होंने वजह ये दी कि फैकल्टी नहीं आएगी पीएचडीज आपको नहीं मिलेंगे कैसे आप यूनिवर्सिटी बनाएंगे तो मैं आज ख़ास तौर पर अपनी फैकल्टी का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ तकरीबन 40 पीएचडी है 35 पीएचडीज और बड़ी अच्छी स्टूडेंट टू पीएचडी रेशो है तो मैं फिर से शुक्रिया इसलिए आपका अदा करता हूँ और आपको खराज तहसीन इसलिए मैं देता हूँ कि आराम से और भी शहरों के अंदर आसानियाँ होती हैं ज़्यादा आसान होता है काम करना पढ़ाना तो यहाँ आके इस इलाके में नंबर ज्वाइन करना ये ख़ास बात है ये एक माइंडसेट शो करता है एक सोच नज़र आती है जिस सोच को मैंने हमेशा ज़िंदगी में एडमायर किया तो मैं आपको फिर से खराज तहसीन पेश करता हूँ और उसके बाद जो आज ग्रेजुएटिंग स्टूडेंट्स के माँ बाप हैं मैं ख़ास तौर पे आपको मैं वर्ड यूज़ देख रहा हूँ खराज तहसीन पेश करूँ या आपकी खुशी में शामिल हूँ क्योंकि ये बड़ा खुशी का वक्त है कि आपके बच्चों ने एक क्वालिटी की इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की डिग्रीज़ ली हैं तो मैं माँ बाप को आज ये कहना चाहता हूँ कि मैं आज आपकी खुशी में शामिल हूँ और इतना सीरियस ना हो खुशी बनाओ खुशी बनानी चाहिए बच्चों ने इतना ज़बरदस्त काम किया आपके तो बड़े सीरियस बैठे हुए हैं आप ये खुश होने का दिन है आज और उसके बाद एक मैं स्पेशल थैंक करना चाहता हूँ आज टोनी शाय जो कि लॉस एंजलिस से आए हैं मैं इसलिए उनको थैंक करना चाहता हूँ कि इन्होंने जो डिज़ाइन बनाया ये अब ये जगह तो मुझे पसंद आ गई और एक वो तारिक वो पेट्रोल पंप वाला पता नहीं यहाँ आया हुआ या नहीं हाँ वो आया हुआ तारिक ये तारिक के पेट्रोल पंप से तहरीक इंसाफ मियांवाली में शुरू हुई थी क्योंकि मैं यहाँ कैंपेनिंग शुरू जबकि आज से पता नहीं कितने 20-22 साल पहले तो यहाँ कोई जगह ही नहीं थी डेरा तो हमारा था नहीं क्योंकि मैं तो लाहौर में रहता था तो जब मैं यहाँ कैंपेन कर रहा तो एक दिन उसके
ये वो रिक्की में पेट्रोल पंप था, वहाँ मैंने गाड़ी में पेट्रोल डलवाना था। तो ये अब तो खैर माशाल्लाह सफ़ेद बाल हो गए, तब ये बच्चा था, तो ये आया वहाँ और इसने मुझे कहा कि मैं तो तहरीक इंसाफ ज्वाइन करना चाहता हूँ। उन दोनों में हमें बड़ा शौक मिलता था कि कोई तहरीक इंसाफ में ज्वाइन करे। तो हमने इसका पकड़ लिया, इसके हाथ उत मिलाया और इसका जो पेट्रोल पंप था वो हमारा सेंटर बन गया। उधर से तहरीक इंसाफ मियांवाली में शुरू हुई और इसी तारिक ने ये जगह मुझे दिखाई, क्योंकि मैं सोच रहा था यहाँ बड़ी बेरोज़गारी थी। मैंने कहा कोई टेक्निकल इंस्टीट्यूट बना दूँ ताकि नौजवानों को रोज़गार मिल जाए। मुंशियात की तरफ जा रहे थे, जुर्म की तरफ, बेरोज़गार बेचारे नौजवान थे, वाइब्रेंसी थी, काम करना चाहते थे लेकिन नौकरियाँ नहीं थी या स्किल्स नहीं थे। तो शुरू तो हुआ ये, तो मैं इसके पास यहाँ पेट्रोल पम्प पर हम शाम को गर्मियों में बैठे हुए शाम को यहाँ बैठते थे। तो उधर इसने मुझे कहा कि ये जगह दिखाने को मुझे ले आया। तो तब मैंने ये जब जगह देखी तो मैंने कहा ये टेक्निकल इंस्टीट्यूट बहुत छोटी है इस जगह के लिए, यहाँ एक बड़ी ग्रैंड यूनिवर्सिटी बननी चाहिए। तो उधर से ये आइडिया शुरू हुआ और वो आज से पता नहीं कितने साल पहले की बात थी। तो लेकिन इसका क्या डिज़ाइन बनना था, ये तो बिल्डिंग बन गई लेकिन मुझे ये समझ नहीं थी कि इसका डिज़ाइन क्या होना चाहिए। तो टोनी ने जो इसका मास्टर प्लान बनाया है, पहली दफ़ा मुझे अब पिक्चर नज़र आई है कि ये इंशाल्लाह ये कैसे पाकिस्तान की ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी बनेगी, ये सारी जगह एक नॉलेज सिटी कैसे बनेगी। तो मैं टोनी आपका ख़ास शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, क्योंकि मैंने जब वो मास्टर प्लान देखा तो मुझे बड़ी देर तक वो एक्साइटमेंट रही है, बड़ी अच्छी फीलिंग रही कि पहली दफ़ा एक पिक्चर नज़र आ रही है कि ये क्या बनेगा। मैं सबके लिए, नौजवानों आपके लिए, स्टूडेंट्स आपके लिए एक चीज़ कहना चाहता हूँ, याद रखना अल्लाह ने जब हमें अशरफुल मखलूकात बनाया है और जब फरिश्तों को कहा था कि इंसान के सामने झुको, तो जब शैतान ने कहा कि मैं आग का बना हूँ मैं नहीं झुकता, तो अल्लाह ने उसको एक चीज़ कही थी, अल्लाह ने कहा था मैंने इनको वो ताकत दी है जो तुम्हें भी नहीं पता। सो हम सब में अल्लाह ने बहुत ताकत दी है, हम सारी जिंदगी गुजार देते हैं, हमें पता ही नहीं चलता कि अल्लाह ने हमें अपनी सबसे अजीम मखलूक बनाया है, हमें क्या क्या सिफतें दी हैं, क्योंकि हम उसको, हमें पता ही नहीं चलता, हम कोशिश ही नहीं करते निकालने के लिए वो ताकत। तो जो ताकत अल्लाह ने दी है, मैं आपको आज एक बात बता रहा हूँ कि जो चीज़ आप तसव्वुर कर सकते हैं, जो पिक्चर कर सकते हैं, वो आप वो हो सकता है। ये है ताकत आप में, जो आप ख्वाब देख सकते हैं, जो आपके जहन में ख्वाब आती है ना, तो याद रखना कि वो अल्लाह आपको कह रहा है कि तुम ये कर सकते हो। इंसान, जो भी जावेद अनवर ने बात की, इंसान हार मान जाता है, इंसान दिल छोड़ जाता है, लेकिन अल्लाह ने आपको वो क्वालिटीज़ दी हुई हैं कि आप कुछ भी कर सकते हैं। तो मुझे जो खुशी हुई टोनी ने जब ये पूरा इसका मास्टर प्लान दिखाया, तो मुझे अब नज़र आ रहा है कि ये इंशाल्लाह ये पाकिस्तान का ये जो सबसे पाकिस्तान नहीं, इंटरनेशनल लेवल की जो यूनिवर्सिटी बनने जा रही है, ये नॉलेज सिटी, अब मुझे उसकी पिक्चर नज़र आई है। तो मैं टोनी उस वो जो आपने मास्टर प्लान बनाया है उसका मैं आपको ख़ास तौर पर शुक्रिया अदा करता हूँ आपका। अच्छा, अब मैं अपने पाकिस्तान का फ्यूचर, आपने आज ग्रेजुएट किया तो आपके लिए मैं एक 10 मिनट बस आपको, जो आपका किबला ठीक करना चाहता हूँ। किबला ठीक करना ये बड़ा, जब हम नमाज पढ़ते हैं तो अल्लाह, हम एक किबला अपना पहले सीधा करते हैं, ये बड़ा इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसको समझने की आपकी कोशिश करनी है। किबले का मतलब आपकी ज़िंदगी का रोड मैप। कुरान में अल्लाह कहता है कि मैंने तुम्हें किसी मकसद के लिए पैदा किया। हर इंसान को अपना मकसद ढूंढना होता है, जो वो मकसद होता है वो याद रखें हर इंसान की, वो दिल में होता है, दिमाग में नहीं होता। दिमाग जो आपका दिल का
جو مقصد ہوتا ہے جو دل آپ کا کہہ رہا ہوتا ہے دماغ اس طرف لے کے جاتا ہے دماغ جو ہوتا ہے وہ اور چیز سوچتا ہے دل اور طرف جاتا ہے دل آپ کا کام ہے کہ جو میرا دل کہہ رہا ہے دماغ کو اس طرف لگاؤ وہ کرنے کے لیے میں نے اپنی ساری زندگی صرف اپنے دل پہ گیا ہوں 9 سال کی عمر میں فیصلہ کیا کرکٹ کھیلنا ہے اس کے بعد میں نے کبھی نہیں سوچا کہ میں نہیں کھیلوں گا یا میں فیل ہوں گا کبھی نہیں میں نے سوچا وہ میرا قبلہ بن گیا پھر اس کے بعد ہاسپٹل قبلہ بن گیا کہ میں نے اب یہ کرنا ہے پھر پولیٹکس قبلہ بن گیا کہ پولیٹکس کیوں کہ پاکستان کو وہ ملک بنانا ہے جو قائد اعظم نے جو ملک بنانے کے لیے جدوجہد 40 سال کی تھی اور جو علامہ اقبال نے ایک بڑا خواب دیکھا تھا تو اس کے اوپر واپس لے کے آنا ہے اسلامی فلائی ریاست جو دنیا کی پہلی ریاست بنی تھی فلائی ریاست یہ یاد رکھنا دنیا کی پہلی فلائی ریاست جو آج آپ کو اسکینڈینیویا میں نظر آتی ہیں یورپ میں نظر آتی ہے اس دنیا کی پہلی فلائی ریاست مدینہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنائی تھی اور وہ اس پہ ہمارا جو ویژن تھی اس ملک کی نہیں تو دیکھیں وہاں 200 ملین 20 کروڑ مسلمان آج ہندوستان میں ہیں وہ ان انسانوں نے بھی ووٹ دی تھی پاکستان کو کیونکہ وہ ایک تصور تھا کہ ایک ایسا ماڈل بنائیں گے کہ دنیا کو بتائیں گے کہ اصل میں اسلام ہے کیا کیونکہ وہ جو فلائی ریاست بنی تھی جو فلائی ریاست مدینہ کی بنی تھی وہ ایک دنیا کا ایک سب سے کامیاب ماڈل تھا اس ماڈل کے اوپر ایک وہ بنیاد رکھی گئی تھی جدھر دنیا کا ایک سب سے عظیم سولیزیشن بنا تھا اس کے اصول مدینہ کی ریاست پہ رکھے گئے تھے وہ سارے ماڈرن پرنسپلز تھے لوگ ریئلائز نہیں کرتے میں کئی دفعہ کہتے ہیں جی 1400 سال کی بات نہ کریں وہ جو 1400 سال پہلے پرنسپلز رکھے گئے تھے وہ ماڈرن پرنسپلز تھے اور وہ یاد رکھنا کہ جو بھی ملک ان پرنسپلز کو اپناتا ہے وہ اوپر چلا جاتا ہے جو بھی اگر چائنا نے اس کا ایک پرنسپل کہ لوگوں کو غربت سے نکالنا ہے 30 سال پہلے چائنا کیا تھا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا چائنا جدھر آج پہنچا ہے لیکن 30 سال پہلے چائنیز لیڈرشپ نے فیصلہ کیا کہ ہم نے لوگوں کو غربت سے نکالنا ہے اور انہوں نے غربت سے نکالتے نکالتے چائنا کو آج دنیا کی سب سے فاسٹسٹ گروئنگ اکانومی بنا دیا ہے 30 سال پہلے ان کا پر کیپٹا کیا تھا ہمارے جتنا تھا جتنا آج ہمارا ہے اس سے تھوڑا سا زیادہ ہوگا آج چائنا کا پر کیپٹا $10,000 اور ان کا جی ڈی پی 10 ٹریلین ہے 30 سال پہلے ان کا $300 بلین تھا جو آج ہمارا ہے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آج اسکینڈینیوین ممالک کے اندر اگر خوشحالی ہے اس لیے کہ انہوں نے وہ سارے پرنسپلز اپنائے کیے ہوئے ہیں ایک فلائی ریاست ہے عدل اور انصاف کا نظام ہے انسانیت ہے اور اس پہ اس کی وجہ سے میں پولیٹکس میں آیا تو میں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب میں آیا وہ بنانے کے لیے تو ساروں نے کسی نے نہیں سمجھا کامیاب ہوں گا لیکن میں نے پکچر تب بھی کیا ہوا تھا پھر یہ نمل کا پھر جو میرا فائنل جو زندگی کا گول ہے وہ یہ کہ یہ وہ انشاءاللہ مدینہ کی ریاست کے اصولوں کے اوپر یہ ایک عظیم قوم کھڑی ہوگی جو دنیا میں ایک مثال بنے گی ہم ایک مثال بنے گے انشاءاللہ اچھا اب آپ کے لیے سو سب سے پہلے آپ نے اپنا قبلہ صحیح کرنا ہے دو سوال کبھی سائنس ان دو سوالوں کا جواب نہیں دے سکتی کہ آپ کی زندگی کا مقصد کیا ہے اور آپ جب مریں گے تو آپ کو کیا ہوگا اس کا کوئی سائنس نہیں جواب دے سکتی اس کا جواب ہے ہی صرف دین کے اندر اللہ کی جتنے بھی مذہب ہیں جتنے بھی ان میں اس کا جواب ہے اور اس کا جواب یہ ہے کہ جب آپ کہتے ہیں اللہ سے مانگتے ہیں نماز میں کہ اللہ مجھے ان کے راستے پہ لگا جن کو تجھے نعمتیں بخشی وہ راستہ ہے آپ کا قبلہ اور نعمتیں کس کو اللہ نے سب سے زیادہ نعمتیں کسے بخشی اللہ کا حبیب کون تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو اس لیے ان کی زندگی آپ کو سٹڈی کرنی بڑی ضروری ہے
کیونکہ ان سے کامیاب انسان آج تک دنیا میں نہیں آیا. جو انہوں نے اچیو کیا دنیا کی تاریخ میں کسی نے اچیو نہیں کیا. میں جب بھی ملتا ہوں بڑی اپنے نوجوانوں سے, کسی نے بل گیٹس کی کتاب پکڑی ہوتی ہے, کسی نے وہ سٹیو جابز کی کتاب پکڑی ہوتی ہے, ٹھیک ہے وہ کامیاب ماڈل ہے, انہوں نے بھی کامیابی کی. کوئی ڈونلڈ ٹرمپ کی کتاب پکڑتا ہے کہ کیسے پیسے بنانے ہیں, تو کامیاب پیسے بنانے کا ماڈل ہے. لیکن جو اللہ قرآن میں آپ کو کہتا ہے کہ نبی کی زندگی سے سیکھو, وہ آپ کی بہتری کے لیے ہے. اللہ تو خود کفیل ہے, اللہ کو تو کوئی کچھ نہیں آپ فائدہ پہنچا سکتے یا نقصان. تو جب وہ قرآن میں آ کے کہتا ہے ہماری بہتری کے کہتا ہے کہ ان کی زندگی سے سیکھو, کیونکہ ان سے دنیا کی تاریخ میں آج تک کوئی کامیاب انسان نہیں آیا, نہ ہی آ سکتا ہے. اور اس لیے تو جب آپ اپنا قبلہ صحیح کرتے ہیں ان کی زندگی سے, تو اس کے بعد ہر انسان کو اللہ نے کچھ صفتی ہوئی ہے جو آپ کے دل میں ہے. اپنا جو دل ہے اس کو فالو کرو, کیونکہ جو جنون ہے وہ دل سے آتا ہے. ایک منٹ, جو جنون ہے وہ دل سے آتا ہے. تھوڑی دیر باہر چلے جانا اگر آپ تم بولے, سمجھ گئے؟ تو جو جنون ہے وہ آپ کے دل سے آتا ہے. اس آدمی کو نہیں پتا چلے گا میں کیا باتیں کر رہا ہوں. جو آپ کا جنون ہے وہ آپ کو پروپیل کرتا ہے آگے. ہمیشہ یاد رکھنا, اگر ٹیلنٹ اور جنون کا مقابلہ ہوا, ٹیلنٹ ہمیشہ آگے نکل جائے, جنون ہمیشہ ٹیلنٹ کو ہراتا ہے. سو جو آپ کا دل ہے, جنون آپ کے دل میں سے نکلتا ہے. سو لہٰذا جب آپ نے فیصلہ کر لیا میں نے کرنا کیا ہے, پھر پلیز ایک چیز یاد رکھیں, اپنی کشتیاں جلا دیں. پھر کوئی واپس جانے کا راستہ نہیں ہے, کیونکہ وہ جو جاوید انور نے ابھی بات کی کیسے یہ گئے, آج یہ اربوں پتی ہیں وہاں, ان کی آئل ویلز ہیں, انہوں نے نئی نئی ٹیکنالوجیز ایجاد کی ہیں. یہ شروع میں نہیں تھی, ان کے بڑے مشکل وقت سے گزرے, لیکن کامیاب کیسے ہوئے؟ انہوں نے کہا میں نے کبھی ہار نہیں مانی. جب تک آپ ہار نہیں مانتے, اللہ نے پھر سے میں آپ کو کہتا ہوں آپ پہ اتنی صلاحیت دی ہے کہ ہر کام آپ کر سکتے ہیں. جو مشکل وقت آتا ہے وہ یاد رکھیں, مشکل وقت آپ کو سکھانے کے لیے آتا ہے. مشکل وقت انسان سیکھتا ہے, مشکل وقت میں سول سرچنگ کرتا ہے, اندر دیکھتا ہے کہ میں نے کیا غلطی کی, کیوں مجھے یہ مشکل وقت آیا, کیوں میں فیل ہوا ہوں, کیوں میں میچ ہارا ہوں, کیوں میں وہ جو کرنے جا رہا تھا میری بزنس نہیں چلی. ہر مشکل وقت آپ کو سکھاتا ہے, اور اگر آپ اس مشکل وقت سے صحیح سبق سیکھ لیں, اور آپ کیونکہ آپ کو تعلیم ملی ہے, ہائر ایجوکیشن ملا ہے, آپ میں تعلیم آپ میں زیادہ آپ کو موقع دیتی ہے, آپ کو ابلٹی دیتی ہے کہ آپ اپنی غلطیوں کو انالائز صحیح کر سکیں. تو آپ کو انالیسز کرنے کے لیے یہ جو آپ کی ایجوکیشن ہے, یہ آپ کو باقی لوگوں سے ایڈوانٹیج ہے. آپ کہ جب آپ کے اوپر مشکل وقت آئے گا تو آپ سوچیں گے میں نے کیا غلطی کی. جیسے ہی آپ اپنی غلطی کو درست کرتے ہیں, آپ پہلے سے زیادہ طاقتور ہو کے کھڑے ہو جاتے ہیں. اور یہ ہے پروگریشن زندگی کا, اونچ نیچ زندگی کا حصہ ہے. جو انسان برے وقت سے ڈر جاتا ہے, گھبرا جاتا ہے, ڈیمورلائز ہو جاتا ہے, وہ کبھی اوپر نہیں جا سکتا. اور یہ جو انہوں نے جاوید انور نے دوسری بات کی, جب آپ کے اوپر برا وقت آتا ہے تو کئی دفعہ کوشش انسان سوچتا ہے کہ میں کوئی شارٹ کٹ لے لوں, ڈیمورلائز ہو کے, اچھا میں اپنی مشن سے وہ تو نہیں کر سکتا, چلو میں اسے کچھ کم کر لوں. اصل میں آپ کو ہار کبھی نہیں ہراتی, ہار سے جو ڈیمورلائزیشن ہے وہ آپ کو ہراتی ہے. اور یہ جو انہوں نے بات کی کہ کئی دفعہ جب برا وقت آتا ہے, میں نے کئی بڑے بڑے اب میری زندگی میں بڑے لوگوں نے اچھے کام کیے, بزنسز بڑی بنا دیں, لیکن جب برا وقت آیا تو انہوں نے شارٹ کٹ لینے کی کوشش کی, انہوں نے ایمانداری سے کام نہیں کیا, اور اس نے ان کو ختم کر دیا. سو برا وقت سے کبھی ڈرنا نہ, ایکسپیکٹ کرنا کہ جتنا آپ اوپر جائیں گے اتنے آپ کے نیچے بھی گریں گے, برے وقت آئیں گے, لیکن اس سے کبھی ڈرنا نہ. کامیابی کا راز یہ ہے کہ برے وقت کو آپ کیسے ڈیل کرتے ہیں, کیسے سنبھالتے ہیں, کیسے سیکھتے ہیں اس سے.
और जब तक आप जिंदगी में जब तक आप स्ट्रगल करते रहेंगे और आप आपके गोल्स एक गोल पे पहुंचे फिर अगले गोल पे चले जाओ फिर उससे अगले गोल पे चले जाओ जिस वक्त आप रुक गए आपकी ख्वाब खत्म हो गई एंबिशन रुक गई इसका मतलब कि आप नीचे आने शुरू हो जाएंगे तो जो अल्लाह ने हमें बनाया है उसने हमारे में सब में ताकत दी है कि जब तक हम अपने आप को चैलेंज करते रहते हैं हम ताकतवर होते जाते हैं हम बड़े काम करते जाते हैं एक मैंने किसी को एक दफ़ा कहा कि इंसान तो सिर्फ पैदा हुआ जदोजहद के लिए सुकून तो सिर्फ कब्र में आता है तो बड़े लोगों ने मजाक उड़ाया उनको ये नहीं पता कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इल्म के पीछे जाओ जब से पैदा हुए हो और जब तक कब्र में नहीं जाते अब इसका क्या मतलब है कि जब तक कब्र में नहीं जाते इल्म हासिल करो मतलब जद्दोजहद करते रहो अगर आपने जद्दोजहद छोड़ दी इसका मतलब आप इल्म तो नहीं सीख रहे जद्दोजहद में इंसान सीखता है इसलिए ये तो दुनिया के सबसे बड़े लीडर ने कहा हुआ है कि जब तक आप कब्र पर नहीं जाते जद्दोजहद करते रहो सीखते रहो और अल्लाह ने फिर आप पे कैपेसिटी दी है जिस तरह इकबाल ने कहा सितारों के आगे जहान और भी हैं अभी इश्के इम्तिहान और भी हैं एक सितारे पे पहुंचो उसके बाद आगे चलो मैं आपको ये यकीन दिलाता हूँ मेरे से ज़्यादा टैलेंटेड खिलाड़ी थे बड़े मेरे से बेहतर खिलाड़ी थे लेकिन फ़र्क ये था कि मैं पाकिस्तान का बेस्ट ऑलराउंडर बनूँगा ये मेरा एम था जब मैं वहाँ पहुँचा फिर मैंने कहा दुनिया का बेस्ट बनूंगा फिर वो बना फिर जब कैप्टन बना पाकिस्तान को बेस्ट टीम बनाऊंगा हमेशा आप ऊपर जाते रहते हैं तो जितना आप अपने आप को चैलेंज करेंगे ये मेरी आपके लिए ये याद रखना मेरी बात आप में से वो आगे दुनिया में जाएगा जो अपने आप को चैलेंज करेगा जिसके ख्वाब बड़े होंगे जिसका ख्वाब जब मैंने कहा ना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हम कहते हैं अल्लाह उनके रास्ते भरेगा जिनको नेमतें बख्शी उनका ज़िंदगी आसान नहीं थी किसी ये जो आसान ज़िंदगी ढूंढते हैं मैं फिर से कहता हूँ कि आसान ज़िंदगी आपकी तबाही है एक किस्म की मौत है आपका पोटेंशियल ख़त्म होना है कांस्टेंट जो आपके लिए जो उनका जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बाकी भी पैगंबरों के सबके मुश्किल रास्ते थे किसी का आसान रास्ता नहीं था लेकिन मुश्किल रास्ता ही आपको ऊपर लेके जाता है वो जो रॉबर्ट फ्रॉस्ट की सेइंग है कि आई चोज द पाथ Less trodden upon, and that's what made the difference. Trodden path पे तो सारे जा सकते हैं जो भी दुनिया में ऊपर जाता है वो रास्ता लेता है जो बाकी नहीं जा सकते जब एडमंड हिलरी ने माउंट एवरेस्ट के ऊपर गया तो याद रखे सारे उससे पहले या मर गए थे ऊपर पहुँचते या फेल हो गए थे तो वो भी ना करता कोशिश क्योंकि लॉजिक जेन तो ये बताता था कि लॉजिक तो ये कहती है कि या मर जाओगे या फेल हो जाओगे यहाँ फर्क होता है जो अनट्रॉडन पाथ लेता है कहता है नहीं मैं कर सकता हूँ फिर अल्लाह सलाहियत देता है ताकत देता है आप जिस तरह चैलेंज करेंगे आप अपने अंदर ताकत ढूंढते रहेंगे तो मैं आपको सबको आज आपके लिए दुआ करता हूँ कि आप अब पहले अपने आप को उठाएँगे अपने घर वालों को उठाएँगे और फिर अपने मुल्क को उठाएँगे शुक्रिया आपको बताएं कि मियांवाली में वज़ीर आज़म इमरान खान नवल यूनिवर्सिटी के कॉन्वोकेशन से मुखातिब थे उन्होंने कहा कि यूएई ने साबित किया कि वो पाकिस्तान का मुश्किल वक्त में भी साथ ही रहा चाइना सऊदी अरब और यूएई के मशहूर हैं जिन्होंने मुकम्मल तावुन किया और पाकिस्तान की मईशत बेहतर हुई साथ ही साथ उन्होंने कहा कि तलबा के वालिदैन को खराज तहसीन पेश करता हूँ जिनकी सपोर्ट की बदौलत तलबा जेवर तालीम से आरास्ता हुए उन्होंने कहा